जी अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों आपका दोस्त निसार जवेद एनजे ड्रीम टीवी के प्लेटफॉर्म से हाजिर खिदमत हूँ। दोस्तों बात ये करनी है कि आजकल जैसे इलेक्शन के बाद एक तूफान बरपा है। हर जगह पे ब्रेकिंग न्यूज, अंदर की न्यूज, बाहर की न्यूज, पता नहीं कौन कौन सी न्यूज सारे उठा के फिर रहे हैं और अपना अपना सामान बना के तैयार करके हमें बेच रहे हैं। बात एक होती है, उसको करने के, उसको सोचने के, उसको गौर करने के बहुत सारे डिफरेंट तरीके होते हैं। जैसे पंजाबी में डिम होता है, पूंड भी कहते हैं उसको, और पता नहीं और क्या कुछ कहते हैं। आपको पता है येलो कलर का छोटा सा कीड़ा होता है उड़ने वाला, वो लड़ जाए तो इतना मोटा जाता बंदा वहां से, तो उसको अगर कोई मार दे तो हम लोग एक महफिल में अगर 100 बंदे बैठे होंगे, 50% बंदे कहेंगे इसने बड़ा जुल्म किया है एक बेजबान को, उसका क्या ले रहा था, उसको एक बेजबान जानवर को मार दिया। दूसरे बंदे ये इसी के मारने के ऊपर ये कहेंगे कि देखो जी इंसानियत तो दुश्मन सी, किसी बच्चे लड़ सकता सी, किसी बुढ़े लड़ सकता सी, मारता बड़ा चंगा किया, बल्कि उसको 2.5 नफलों का स्वाब भी दे देते हैं, 2.5 नफलों का स्वाब भी हो गया। सोच अपनी अपनी है, अंदाज सोचने का अपना अपना है, तो किसी की सोच पे कोई पहरा नहीं है। ये जो लोग इतने तजिए कर रहे हैं, इतना कुछ हमें खबरें अंदर की बाहर की दे रहे हैं, बातें सोचने की कुछ थोड़ी डिफरेंट है। जैसे फर्ज किया कुछ लोग देखते हैं जिन्होंने देखा हुआ है कि चौथी दफा नवाज शरीफ को वजीर आजम रहेंगे, वजीर आजम नवाज शरीफ, वजीर आजम नवाज शरीफ, ये भी आपको याद होगा। फिर उसके बाद ये क्या हुआ, इस मुल्क को बचा लो नवाज शरीफ, वो तराना भी आपने सुना। फिर आपने ये भी सुना कि पाकिस्तान को नवाज दो, तो जब पाकिस्तान को नवाज दे दिया गया तो नवाज कहता नहीं जी शहबाज मैं दे रहा हूं आपको। अब इसको सोचने के बहुत सारे तरीके हैं। इसको कुछ लोग ये भी कहेंगे कि देखें जी जब टाइम आया उसका प्राइम मिनिस्टर बनने का तो कहते हैं शहबाज शरीफ हुआ। कुछ लोग इसको इस तरह लेंगे कि लो जी वो दौड़ कह जाए, नस कह जाए। कुछ लोग इस तरह भी लेंगे यार हिकमतें मिली है बहुत सारी, अंदाज है ना अपने अपने सोचने की जी हिकमतें मिली है। अगर बहुत सारी बातें सोचे, बहुत सारी बातों को साइड पे रखते हैं, हम अपने जहन से सोचते हैं। एक पीडीएम को एक इत्तेहाद बना, वो उसकी एक हुकूमत बनी, वो चली। अब एक वो उसको अगर कहें कि वो एक एक्सरसाइज थी, एक तजर्बा था, जो कि बजाय इसके कि तजर्बा बाद में नाकाम होता तो परेशानी होती, उसको पहले सेट करके सारा कुछ चेक कर लिया गया था। अगर ये भी एक सोच है, वो जब चेक कर लिया, सारा कुछ कर लिया, अब इंतखाबात कराने में भी जरूरी थे, और इंतखाबात के रास्ते में जो जो कुछ रुकावटें थी बाहर से अंदर से, वो भी सामने थी। अब ये ऐसे मामला हैं जो कि इलेक्शन होने के फौरन बाद जो भी हुकूमत बनेगी, जिसको कहते हैं सर मंडवाते ही ओले पड़ गए। एक अंधे बंदे को नजर आ रहा है, जो ही कोई हुकूमत सिलेक्ट हो गई, उसने अपना काम शुरू किया, सबसे पहले उसके रास्ते में रुकावटें बहुत सारी आनी है। IMF पड़ा हुआ है, किस्ता नहीं है, IMF की शराइत है, बहुत सारे गुनाहगार लोग हैं जिनको सजाएं हैं, मुजरमों की सजाएं हैं, मुलजमों के केसेस हैं, और पाकिस्तान को जैसे आगे चलने के लिए बहुत रास्ते में रुकावटें पड़ी हुई हैं, उनको हटाना है। मेरे ख्याल में जो मेरी सोच है वो ये है, मुझे लगता है कि ये एक पार्टी के बस का काम नहीं था। जैसे 16 महीने की हुकूमत का ये तो सारे शोर करते हैं कि 16 महीने की शहबाज शरीफ की हुकूमत से खुश नहीं है, 16 महीने में उसने ये कर दिया वो कर दिया, ना ही वो सोचते हैं और ना वो बताते हैं वो 16 महीने की हुकूमत ने क्या किया था। महंगाई में उनका कसूर नहीं था। महंगाई का एग्रीमेंट किसने तोड़ा था? IMF के पास गया कौन था? उसका एग्रीमेंट किसने तोड़ा था? मुआहदे किसने किए हुए थे? वो मुआहदे जो चल रहे थे पिछले, वो किसके थे? ये सारी बातें जाहलों की तरह, बिल्कुल पक्के जाहलों की तरह शख्सियत परस्ती में सारे साइड में रख देते हैं और कहते हैं जी वो 16 महीने की जो हुकूमत थी वो ठीक नहीं थी। अब 16 महीने की हुकूमत अगर ठीक नहीं थी तो जो आपका प्राइसेस कम करके तेल के मुआहदा तोड़ के जो बाहर निकला था, तो उसको रिपेयर किसने किया था? आप ये सोचेंगे महंगाई तो हुई थी, डिफॉल्ट से, बैंकरप्सी से पाकिस्तान को किसने बचाया था? ये नहीं सोचना। पढ़ी लिखी समझदारों वाली तो बात करनी नहीं है ना, वो तो कसम खाई हुई है। अब आप दूसरी साइड पे चले, वो तो हो गया। अभी क्योंकि बहुत सारी खिचड़ी को लेकर चलना है, हर बंदे की एक मजाज होता है, एक तबीयत होती है, हर बंदे में कुछ क्वालिटीज होती हैं, कुछ अच्छी चीजें होती है, कुछ बुरी चीजें होती हैं।
اب ٹیم ورک میں کام کرنا وہ نواز شریف صاحب کی صلاحیت نہیں ہے. اس کی ذات ان کی ذات کے اندر پیدائشی طور پہ لیڈرشپ ہے. وہ لیڈرشپ کوئی غصے والی لیڈرشپ نہیں ہے, وہ ہمبل سی اور اصول پہ نہ سمجھوتا کرنا, اسی کو لیڈرشپ کہتے ہیں. اپنے اصول بنانے, گول بنا کے اس کے اوپر قائم ہونا, تو اس کے اوپر اسٹرگل کر کے رات دن محنت کرنی, تو اس کا نتیجہ لینا. اب جیسا ان کا مزاج ہے وہ اس بات کو سارے لوگ سمجھتے ہیں. ان کے مزاج میں اتنے سارے لوگوں میں بیٹھ کے اس کو چلانا ایک پہلی بات ہے, وہ ٹھیک نہیں ہے, وہ فٹ نہیں ہو گئے. وہ ملک کے لیے خدمت کرنی اور بات ہے, یہ چیزیں سارا ہر وقت سنبھالنی دوسری بات ہے. اور اگلی بات یہ ہے کہ جو شہباز شریف, وہ جو پہلے اس بات کی ٹرائی دے چکا, اس کا ٹرائل ہو چکا ہوا ہے, وہ حکومت بنا کے چلا کے سب کے ساتھ چل کے اس نے دکھا دیا ہوا ہے. اور چھوٹے موٹے معاملات تو ہوتے رہتے ہیں, لیکن وہ بھی ہو سکتا ہے میں دکھانے کے لیے ہوں. کام تو سب نے مل کے کیا, اس ملک کو بچایا سب جماعتوں نے مل کے. وہ 16 مہینے کی وہ جو حکومت تھی, اس کے اندر سارے بندے جو لوگ تھے سارے مشترکہ طور پہ ذمہ دار تھے. اس کے کریڈٹ کے بھی ذمہ دار تھے اور ڈس کریڈٹ کے بھی ذمہ دار تھے. ان کو نہیں پتا, وہ بھی سارے جانتے ہیں. اب اتنے بڑے معاملات کا پریشر لینا ایک پارٹی کے بس کی بات نہیں ہے, ایک لیڈر کے بس کی بات نہیں ہے. چونکہ انہوں نے خود ہی کام سکھایا تھا, انہوں نے خود ہی ایک پیج بنا کے اس کے اندر فوج اور سارے کچھ ڈال کے سیاستدانوں کو مجبور کر دیا تھا کہ وہ ایک پلیٹ فارم پہ جمع ہو کے ان کے ساتھ لڑے. وہ لڑے, جیتے. اب نواز شریف کا ایک طریقے سے یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ بھی جیسے کوئی بندہ کسی اپنے شکار کو پنجے میں دبوچتا ہے, اس کی گردن پہ ہاتھ ڈالتا ہے, گردن پہ ہاتھ ڈال کے بس ٹیٹوا دبانے کی دیر ہوتی ہے تو وہ مر سکتا ہے. تو اس کو دلیر بندہ ہو تو کہ چل جا دفاع ہوتا نہ چھڑے, یہ بھی کہا جا سکتا ہے. ایسی بھی سوچ ہو سکتی ہے کہ وہ پرائم منسٹر بننے میں اس کی رکاوٹ کوئی نہیں ہے, تو خود کہے نہیں جی شہباز شریف کو بنا دو. اب یہ ساری قسم کی باتیں میں نے اس لیے کی ہیں کہ جب آپ پارٹیز کا بن کے سوچیں گے, کسی پارٹی سے لائلٹی کر کے سوچیں گے, پھر تو سمجھ لگنے میں فضول ہے, کیونکہ آپ کے باقی راستے بند ہیں. ایک راستہ آپ نے کھلا چھوڑا اپنی پارٹی والا. اگر آپ پاکستانی بن کے سوچیں گے تو یہ پارٹی ساری آپ کو چھوٹی چھوٹی لگے گی, پاکستان بہت بڑا لگے گا. تو یہ سارے ہم اس سے کیوں پیار کرتے ہیں, یہ کہتے ہیں پاکستان کے لیے ہم سب کچھ کریں گے, اسی لیے کرتے ہیں نا, پاکستان کی وجہ سے, ان کی وجہ سے پاکستان کو پیار نہیں کرتے. ہم پاکستان کی وجہ سے ان لوگوں سے پیار کرتے ہیں. تو جب آپ پاکستانی بن کے سوچیں گے تو یہ بونے لگیں گے چھوٹے چھوٹے. یہ مہمان اداکار ہیں. اس حادثے میں اب اخبار میں, بہت پرانی اخباروں میں, نوائے وقت بارہ میں لکھا تھا, کامن لفظ تھا, روز آئے دن وہ لکھا تھا ہر خبر میں کہ 2 گروہوں میں تصادم, راہگیر مارا گیا. اس الیکشن کا نچوڑ میرے خیال میں ساری باتیں جتنی مرضی لوگ کر لیں, جتنی مرضی فلسفے جاڑ لیں, جتنے مرضی وہ لاجکس آپ کو دے دیں, میرے خیال میں یہ الیکشن کا جو ترجمہ بنتا ہے یہ 2 لفظوں میں بنتا ہے کہ 2 گروہوں میں تصادم, راہگیر مارا گیا, انہیں ماری جانا سے. ایک ڈرامہ میں نے دیکھا بہت پہلے, تو اس میں وہ ایک آدمی آ کہتا ہے وہ فلانا وہ سعودی عرب کا نہیں بادشاہ, وہ مر گیا. وہ دوسرا فوراً بولتا ہے, کہتا اس نے انہیں ماری جانا سے. وہ کہتا وہ کیوں, کہتا سیری اڈا کٹ کے بنی لگا پھرتا سی, وہ اڈا کٹ کے بنی پھرتا سی, مطلب کہ سر کو اتنا دبا کر اس نے مارا تھا, اس نے ماری جانا تھا. تو یہاں پہ بھی جو جس کی سیاسی موت ہوئی ہے نا, اس نے سر بہت زور سے دبا کے باندھا ہوا تھا, اس نے ماری جانا تھا. بہرحال قصہ مقصد یہ ہے دوستوں, یہ باتیں ہم نے کی ہیں. کسی کو باتیں اچھی لگی ہوں گی وہ بھی مجھے کمنٹس میں بتائے, بری لگی ہوں گی وہ بھی بتائے, غلط لگی ہوں گی یا متفق نہ ہو تو وہ اپنی رائے نیچے لکھ سکتا ہے. تو اسی طرح باتیں کرتے رہیں گے. میرے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں, تاکہ ہم ایسے مل کے بیٹھ کے باتیں کرتے رہیں, گپ شپ کرتے رہیں. سوچنے کا طریقہ میں نے اپنا بتا دیا, بہت سارے طریقے اور بھی بتا دیے ہیں, آپ اپنا بتائیے گا. دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.